अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद अपने नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, वीलॉग का आगाज करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद आए तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें, इस पर कमेंट करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब के अलावा किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल का लिंक नीचे कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है। दोस्तों, मेरी तरह आप में से बहुत सारे लोगों ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो उन्होंने 5 सितंबर 2024 को की वो देखी होगी। पहले तो मेरा प्लान ये था कि तारिक टेडी मरहूम साहब का कोई पुराना स्टेज ड्रामा आज देखा जाए और शाम बिताई जाए, मगर फिर मेरे एक शरपसंद दोस्त चौधरी ने मुझे मशवरा दिया कि बजाय कोई स्टेज ड्रामा देखने के मैं DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लूं। प्रेस कॉन्फ्रेंस देखने और सुनने के बाद मुझे लगा कि मेरे दोस्त चौधरी ने मशवरा ठीक ही दिया था। तो दोस्तों, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तजज़िये के साथ मैं हाजिर हूं। वैसे तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तकरीबन कमोबेश 1 घंटे पर मुहित थी, मगर चीदा चीदा नुकात जो DGISPR साहब ने बयान किए वो मंदरजा झैल थे। सबसे पहले तो मैं DGISPR से मुकम्मल हमदर्दी का इजहार करता हूं, क्योंकि उनकी बॉडी लैंग्वेज से ही पता लग रहा था कि जुबान तो गो उन्हीं की थी मगर अल्फाज किसी और के थे। अच्छा, हमेशा की तरह सामने एक लिखी हुई उन्होंने तहरीर पढ़ना शुरू की तो अल्फाज और लहजा उनकी बॉडी लैंग्वेज से मुताबिकत नहीं रख रहा था। अपनी बात का आगाज उन्होंने बिस्मिल्लाह से किया। अच्छा, मेरा ज़ाती मुशाहिदा ये है कि पाकिस्तान में हुकूकुल्लाह यानी कि नमाज, रोज़ा, ज़कात वगैरह के अलावा जब भी कोई काम शुरू करने से पहले आप बिस्मिल्लाह सुने तो आपको ज़हनी तौर पर तैयार होना चाहिए कि अब झूठ के एटम बॉम्ब्स की शेलिंग होगी। मेरी बहरहाल ISPR साहब से गुजारिश है कि अल्लाह के नाम से शुरू करने के बजाय आप अमेरिका के नाम से शुरू किया करें ताकि इस्लाम और मुसलमानों का नाम तो ना खराब हो। फिर DGISPR साहब ने फरमाया कि दहशतगर्द बलूचिस्तान में अमन तबाह करने की साजिशें कर रहे हैं। हुजूर, कौन सा अमन? पिछले 77 सालों से तो आपने बलूचिस्तान की मां बहन एक की हुई है। तो DGISPR साहब, अगर आप समझते हैं कि आप बलूचिस्तान में अमन कायम करने के लिए कब्जा जमाए बैठे हैं तो जाने दें, अवाम को अब ये चूरन मजीद नहीं बिक पाएगा। फिर DGISPR साहब ने फरमाया कि फौज में एहतसाब का निजाम बहुत ही सख्त है। DGISPR साहब इस सतर में लफ्ज सियासी शायद हज़फ कर गए। इनकी मुराद ये थी कि फौज में सियासी एहतसाब का निजाम बहुत ही सख्त है। कहने लगे जनरल फैज हमीद का कोर्ट मार्शल इसलिए हो रहा है कि उनके खिलाफ ठोस सबूत मौजूद हैं कि उन्होंने दौरान सर्विस एक सियासी पार्टी के लिए अपनी पोजीशन का नाजायज फायदा उठाया। हुजूर, मेरी कंफ्यूजन जरा दूर फरमा दीजिएगा। आपने पहले तो फैज हमीद साहब पर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का जब आगाज किया तो आपने उस वक्त फरमाया था कि उन्होंने मुबैना तौर पर टॉप सिटी इस्लामाबाद के मालिक के साथ ज्यादती की और रिटायरमेंट के बाद PTI के लिए अपना असर रसूख इस्तेमाल किया। अब आप ये फरमा रहे हैं कि उन्होंने दौरान सर्विस PTI के लिए मुआवनत की। तो ये जो आप अपने बयानिए से 180 दर्जे डिग्री का टर्न ले रहे हैं, मुझे इसकी सिर्फ एक ही वजह समझ आती है और वो ये है कि आप इमरान खान को जबरदस्ती मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करना चाहते हैं और उसके लिए कानून ये है कि कोई हाजिर सर्विस आर्मी पर्सन हो जो गद्दार साबित हो। तो आप साबित ये करना चाहते हैं कि दौरान हुकूमत फैज हमीद साहब इमरान खान की मुआवनत कर रहे थे। इस बहाने से आप फैज हमीद को कोर्ट मार्शल करके और फिर इमरान खान को जबरदस्ती मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल करना चाह रहे हैं। फिर उसी सांस में आपने कहा कि जनरल फैज हमीद का कोर्ट मार्शल
اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ آرمی سیاست میں انوالو نہیں ہے۔ حضرت، ہم عوام بھی روٹی کو چوچی اور پانی کو مم ہی کہتے ہیں۔ پاکستان میں صرف فوج ہی سیاست میں انوالو ہے، بلکہ فوج کو صرف سیاست اور بزنس کرنا ہی آتا ہے۔ اچھا، کمال ہے اور داد دینی پڑے گی ان لوگوں کی جو اس پریس کانفرنس میں تو موجود تھے، مگر انہوں نے اس موقع پر اپنی ہنسی کو کنٹرول کیے رکھا۔ ایسے مواقع جب آتے ہیں تو اس میں تو عام طور پر جو مردے ہوتے ہیں وہ بھی اپنا کفن پھاڑ کر ہنس پڑتے ہیں، مگر آئی ایس پی آر نے ان صحافیوں کی بڑی زبردست ٹریننگ کی ہے کہ وہ اپنے جذبات اور احساسات کو ایسے مواقع پر کنٹرول میں رکھیں۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اس سال کا بلکہ شاید اس صدی کا سب سے بڑا لطیفہ سنایا کہ فوج کے لیے کوئی سیاسی پارٹی پسندیدہ یا ناپسندیدہ نہیں ہے۔ اچھا دوستو، یہ کام صرف پاکستان میں ہی ہو سکتا ہے۔ یہ صرف ہماری ہی بدقسمتی ہے کہ آپ ہمارے سامنے اس طرح کے بیانات دیں، اس طرح کی بکواس کریں، اس طرح کے جھوٹ بولیں اور ہمیں سننا پڑے۔ آپ کے اپنے کورٹ مارشل کے لیے صرف یہی ایک بیان کافی ہے۔ اگر آپ اس طرح کا بھدا مذاق کسی مہذب معاشرے میں کریں تو یقین جانیے کہ 24 گھنٹوں سے بھی کم وقت میں آپ کا کورٹ مارشل سٹارٹ ہو جائے گا۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے مزید کہا کہ محفوظ پاکستان ہی مضبوط پاکستان کی ضمانت ہے۔ دوستو، اس شعر میں شاعر کی مراد شاید یہ تھی کہ ان کا بجٹ اور امداد مزید بڑھائی جائے تاکہ یہ مزید مضبوط سے مضبوط تر ہوں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ آرمی نو ہور کھوا۔ پھر آپ نے کہا کہ پاک فوج سالانہ 360 ارب روپے ٹیکس دیتی ہے۔ اچھا دوستو، مجھے نہیں پتا کہ یہ بیان پاکستانی افواج کے لیے فخر کا مقام ہونا چاہیے یا انہیں شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ حضرت، آپ ٹیکس اس لیے دے رہے ہوتے ہیں کیونکہ آپ نے پاکستان کے تمام بزنسز پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ یہ عوام کا حق ہے جو آپ کھا رہے ہیں۔ جہاں تک ٹیکس کی رقم کا تعلق ہے تو ٹیکس آپ کا ہزاروں ارب بنتا ہے، مگر آپ دیتے نہیں ہیں۔ یہ میرے الفاظ نہیں ہیں، بلکہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی 2024 کی رپورٹ ہے کہ آپ کس طرح چوری کرتے ہیں۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے یہ بھی کہا کہ بحیثیت قوم درپیش چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے سب اپنا اپنا کردار ادا کریں۔ جناب، یہی تو ہمارا مدعا ہے کہ سب اپنا اپنا کردار ادا کریں اور اپنا اپنا کام ہی کریں۔ اب اگر آپ نے سیاست اور بزنس ہی کرنا ہے تو ملک کی حفاظت کے لیے پھتو مسلن کے بڑے بیٹے کو بارڈر پر بھیج دیں۔ اس کو بھی واگا بارڈر پر پریڈ دیکھنے کا بچپن سے ہی شوق ہے۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے ایک تاریخی جملہ کہا اور گویا محفل ہی لوٹ لی۔ انہوں نے فرمایا کہ آئی ایس آئی کا باس پرائم منسٹر ہوتا ہے۔ Oh my God! Wow! اچھا دوستو، یہ بات میرے لیے کسی خوفناک انکشاف سے کم نہ تھی۔ ان کے اس کلیم کے بعد میں نے اپنے ذرائع سے پتہ چلوانے کی کوشش کی کہ ان کی بات میں کتنی حقیقت ہے۔ ابھی تک میرے آدھے مخبر یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے گھر میں شاید اس وقت شدید ڈپریشن چل رہا ہے، اس لیے شاید ذہنی کیفیت مناسب نہ ہونے کی وجہ سے ان کے منہ سے یہ بات نکل گئی۔ کچھ دوستوں نے یہ کہا کہ نہیں، اصل میں امریکی فوج کے افغانستان سے انخلا کے بعد اچھی اور معیاری قسم کی افیون ناپید ہو چکی ہے اور اب لوگ سستے نشے کر رہے ہیں۔ کچھ اور دوستوں نے کہا کہ یہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کا ہنسے مزاح ہے اور اس کو ہنسے مزاح کے طور پر لینا چاہیے اور اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ کچھ اور نے کہا کہ شاید پچھلی رات آپ نے کچھ زیادہ پی لی تھی، اس لیے اپنے الفاظ پر قابو نہیں رہا۔ بہرحال وجہ جو بھی ہو، آپ کے اس ایک جملے نے میلہ لوٹ لیا اور مجھے یقین ہے کہ اگلے چند سالوں تک
یہ لوگوں کی تفریح کا سستا بہانہ بنتا رہے گا۔ میری طرح کروڑوں پاکستانیوں کو آپ کی اگلی پریس کانفرنس کا شدت سے انتظار رہے گا تاکہ ہماری سستی اور معیاری تفریح چلتی رہے۔ مجھے اپنے اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔